सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कुरान की बड़ी बरकत है। मेरा ये पैगाम आज मैं आपको देना चाहता हूँ, कम से कम अपनी आदत बनाएं कि सोने से पहले 4-5 आयतें ही पढ़ लिया करें, एक रुकू ही पढ़ लिया करें, जरूर पढ़ें। आप देखें कुरान शरीफ में एक सूरत है, कुरान शरीफ में एक सूरत है, अगर सोने से पहले उस सूरत को आप पढ़ लें, रोजाना पढ़ने की आदत डालें, तो ये सूरत की तासीर ये है कि आप जो सोचोगे वो होगा, जो सोचोगे वो होगा। उस सूरत का नाम है सूरह मुज़म्मिल। 2 रुकू पर मुश्तमिल है ये सूरत और 5 मिनट से भी कम का वक्त लगता है। 5-6 दिन अगर आप उसको रेगुलर पढ़ेंगे ना सूरह मुज़म्मिल को, तो आपको ये ज़बानी याद हो जाएगी और आप सूरह मुज़म्मिल पढ़ने के आदी बने। जादू से बचेंगे, सहर से बचेंगे, बलाओं से बचेंगे, ये है। फिर भुखमरी से बचना है, फाका कशी और गुर्बत से, यानी मालदार बनना है। सोते टाइम सूरह वाक़िया की तिलावत कर। सूरह वाक़िया मालदार बनाने वाली सूरत है। एक मर्तबा हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके विसाल का वक्त करीब था। हज़रत सैयदना उस्मान गनी आपके घर गए और जाने के बाद कहने लगे, भाई अब्दुल्ला, आपकी बड़ी दीनी खिदमत है, अब ऐसा लगता है कि तुम दुनिया में ज्यादा दिन तक नहीं रहोगे और तुम्हारी बेटियां हैं, और आप मुझे वसीयत कर दे कि मैं आपकी बेटियों के लिए क्या खिदमत कर सकता हूँ। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद उठकर बैठ गए, कहने लगे, उस्मान मेरे भाई, याद रखो मेरी बेटियां कभी भूखी नहीं रहेगी, मेरी बेटियां कभी फाके से नहीं रहेगी, मेरी बेटियों को कभी माल की तंगी नहीं होगी, आप पैसों की बात ना करें। हज़रत उस्मान गनी ने कहा, क्यों अब्दुल्ला, हम तो ये समझ रहे थे कि तुम्हारे पास माल नहीं है, इतने यकीन से जो बात कह रहे हो ऐसा लगता है कि शायद तुमने बेटियों के लिए बहुत माल इकट्ठा कर रखा है। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं, नहीं, बेटियों के लिए माल इकट्ठा नहीं किया है, मुझे अपने नबी के फरमान पे भरोसा है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो सोने से पहले सूरह वाक़िया की तिलावत कर लेगा उसके घर में कभी फाका कशी नहीं हो सकती। मैंने मेरी बेटियों को सूरह वाक़िया की तिलावत करने का आदी बना दिया है, जब तक वो सूरह वाक़िया पढ़ती रहेगी इंशाअल्लाह कभी उनको फाका कशी की नौबत नहीं आएगी। ये सहाबा का यकीन था। बहुत सारी बच्चियों को रिश्ते नहीं आते, सूरह यासीन पढ़े, असर के बाद पढ़े, उनको अच्छे रिश्ते आएंगे। कुरान में सब है लेकिन कुरान पढ़ना नहीं चाहते, तावीज़ लेना चाहते हैं, तावीज़ लेना चाहते हैं, वजीफे पढ़ना चाहते हैं। कुरान से बढ़कर कौन सा वजीफा है वो बताएं ना आप, कुरान से बढ़कर कौन सा वजीफा है। देखो हुजूर गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जयपाल जोगी के सारे जादू का जवाब सिर्फ एक आयत से दिया है गरीब नवाज ने, उसको आयतुल कुर्सी कहते हैं। आयतुल कुर्सी से जयपाल जोगी हार गया, गरीब नवाज के मुकाबले में नहीं आ सका। वो सूरह फलक सूरह नास पढ़ के दम कीजिए, नजर बद खत्म होगी। बच्चे जो शाम के वक्त रात रात भर रोते हैं, फलक और नास पढ़कर दम करो, बच्चे रोना बंद कर देंगे, नहीं रोएंगे बच्चे। नजर लगती है, 3 मरतबा लिलाफ कुरैश पढ़ो, नजर फौरन खत्म होगी। अब आप कहेंगे हम तो करते हैं ना लेकिन असर नहीं होता। यही बात खास है, ये बात खास है। एक मुझे बहुत खूबसूरत बात यहाँ याद आई। हमारे मुर्शिद आबरूए सिलसिले चिश्तिया शहबाज औलिया हज़रत सैयदी बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रज़ी अल्लाह ताला, ये सिलसिला चिश्तिया की आबरू है। बाबा फरीद बड़े प्यारे बुजुर्ग हैं, बाबा फरीदुद्दीन। गरीब नवाज ने कहा था, कुतुबुद्दीन ऐसे शहबाज का तूने शिकार किया है कि इसके जरिए से क़यामत तक तेरा नाम जिंदा रहेगा। बाबा फरीद के पास एक औरत आई और आकर कहती, सरकार मेरी बेटी की शादी है, पैसों का इंतजाम नहीं, सरकार इंतजाम कर दे। अब वो अल्लाह वाले लोग, और बाबा फरीद जैसा अल्लाह वाला, बाबा फरीद जब पाक पटन में रहने गए थे शुरू में, तो एक दरख्त के नीचे कयाम था और जो कपड़ों की पोटलियां और जो सामान की गठरियां थी ना, वो रखने को जगह नहीं थी। पंजाब के लोग यानी पाक पटन के लोग बहुत सताते थे, रहने नहीं देते थे, तो सामान कहाँ रखें अपना, था तो थोड़ा ही सामान, जगह तो चाहिए, तो दरख्त पे लटका कर रखते थे सामान। अब जिसका खुद का छत ना हो उसके पास आइए क्या कहने, मेरी बेटी की शादी नहीं है, शादी है, पैसे का इंतजाम है। अब बाबा फरीद, ओ बाबा फरीद, फरीद मतलब फरीद, ये उनका नाम नहीं फरीद,
ان کا نام ہے مسعود اور ان کا لقب ہے فرید. فرید کا مطلب ہوتا ہے یکتا, یکتا, بے ہمتا, کوئی ہمسر نہیں, کوئی ثانی نہیں. ان کے دور میں وہ تھے فرید الدین. بڑھیا آئی, آنے کے بعد کہا پیسوں کا انتظام نہیں. سرکار بابا فرید نے کہا ایک کام کر مائی, وہ سامنے جو ڈھیلا پڑا ہے نا مٹی کا, وہ ڈھیلا میرے پاس لا. وہ ڈھیلا لائی, فرمایا پکڑ اس کو. اس نے ڈھیلا پکڑا. بابا فرید نے سورہ فاتحہ پڑھی 3 بار. کتنی بار؟ کون سی سورت؟ سورہ فاتحہ کا مطلب زور سے بولیے, الحمدللہ ہی سب کو یاد ہے نا. سورہ فاتحہ 3 بار پڑھی, دم کیا, فرمایا اس کو ڈھانک لے اور گھر جا کے کھولنا. ڈھانک لیا, گھر جا کر کھولا تو وہ سونا بن گئی. مٹی کیا بن گئی؟ سونا بن گئی. اب وہ شادی بھول گئی. انسان تو لالچی ہوتا ہے. بابا صاحب نے کتنا آسان طریقہ بتایا مٹی کو سونا بنانے کا. اس نے شادی بھول گئی, بولا یار ایک ڈھیلے پہ اگر پڑھنا ہی ہے سورہ فاتحہ تو پھر ایک ڈھیلے پہ کیا پڑھنا. وہ ڈھیلے ہی جمع کرتی رہی مٹی کے, پورا گھر بھر دیا ڈھیلے سے. اور جب رات ہوئی تو فاتحہ پہ فاتحہ, فاتحہ پہ فاتحہ, فاتحہ پہ فاتحہ پڑھتی رہی, پھونکتی رہی, پڑھتی رہی. رات سے صبح ہو گئی, وہ مٹی کے مٹی رہی. اس نے کہا بابا صاحب نے تو میرے سامنے یہی پڑھا تھا, اس کے سوا کچھ نہیں پڑھا تھا, اب سونا بنا دیا. اور میں رات پر پڑھی, غصے میں صبح آئی, کہا سرکار کیا بات ہے یہ؟ فرمایا مائی کیا ہوا, تیرا مسئلہ تو حل ہو گیا, ناراض کیوں ہے؟ کہا کہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھا تو مٹی سونا بن گئی. میں پوری رات, آپ نے صرف 3 بار پڑھا تھا, میں پوری رات پڑھ کے پھونکتی رہی, وہ مٹی کی مٹی رہی. اور صحیح بتانا آپ نے فاتحہ کے سوا کچھ پڑھا تھا؟ کہ نہیں فاتحہ ہی پڑھا تھا, کچھ نہیں پڑھا تھا. تو کہا کہ آپ پڑھتے تو سونا, ہم پڑھتے ہیں مٹی. بابا صاحب نے مسکرا کے کہا او مائی فرید جیسی زبان تو لا, فرید جیسی زبان تو لا. کسی کو ٹائیفائڈ ہوتا ہے, ٹائیفائڈ کا مرض, چائے پیتا ہے تو کیسی لگتی ہے؟ کڑوی. کیسی لگتی ہے؟ بولو چائے کڑوی ہے کہ زبان کڑوی ہے؟ کیا کڑوی؟ آدمی کہتا ہے چائے کڑوی ہے, آدمی کیا کہتا ہے؟ چائے کڑوی نہیں ہے. اگر چائے کڑوی ہوتی تو سب کو کڑوی لگتی. تیری زبان کڑوی ہو گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ تجھے بیماری ہے, بیماری کی وجہ سے تجھے چائے کڑوی لگ رہی ہے. ایسے ہی جیسے ٹائیفائڈ والوں کو چائے کڑوی لگتی ہے, ویسے ہمیں گناہوں کا ٹائیفائڈ ہو گیا ہے. جس دن یہ گناہوں کا ٹائیفائڈ ختم ہو جائے گا, ہم بھی سورہ فاتحہ پڑھیں گے اور مٹی سونا بنتی چلی جائے گی. لیکن کوئی بیماری کے یہ گناہوں کے ٹائیفائڈ سے نکلے تو صحیح. دیکھو جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں, قرآن ان کے چراغ بھی لوگ نہیں بجھا سکتے. میں نے بار بار اپنی قوم سے کہا کہ لوگ حیران ہیں, کرونا وائرس, کرونا وائرس, ایک بھوت سوار ہو گیا کرونا وائرس کا. کرونا وائرس, پھر یہ وائرس اور وہ وائرس, سارے وائرس یہ وائرس میں پریشان ہے. ارے نادان, سوچ تو صحیح. کوئی بستی سے نکال دے گا, کوئی یہ کر دے گا, کوئی مار ڈالے گا, کوئی قتل کر دے گا, کوئی لوٹ لے گا, کوئی یہ کرے گا, وہ یار کوئی کچھ نہیں کرے گا. اللہ کی کتاب پکڑو, اللہ کی کتاب پکڑو. تمہارے جلائے ہوئے چراغ بھی کوئی بجھا نہیں سکتا. آپ کو مٹانا آسان نہیں ہے. قرآن پکڑ کر دیکھو. کیا وہ مشہور سا واقعہ میرے مرشد سیدی شمس الدین ترک پانی پتی کا نہیں سنا؟ نہیں سنا کہ سرکار صابر کلیر نے کہا تھا بابا شمس جب تجھ سے کرامت کا ظہور ہو سمجھ جانا میرا انتقال ہو گیا, اور آ جانا پھر سیدھے کلیر اور پھر میرا انتقال ہو چکا ہوگا, لیکن مجھے ہاتھ نہیں لگانا. شمس الدین ترک پانی پتی گئے, دن بھر فوج میں کام کرتے تھے, رات کو قرآن پڑھتے تھے. بادشاہ حملے پہ حملے کر رہا تھا, ناکام ہو رہا تھا. ایک دن بادشاہ نے رات کے وقت ہاتھ اٹھا کے دعا کی, مولا کامیابی نہیں ملتی. ارشاد ہوتا ہے طوفان آئے گا اور جس کا چراغ طوفان میں بھی جل رہا ہوگا. یہ تو آپ نے بار بار سنا, اس کا اینڈ سن لے آپ, آج خاص اس کا اینڈ سن لے. شاید اس کا اینڈ آپ نے نہیں سنا ہوگا اب تک, کم سے کم مجھ سے تو نہیں سنا ہوگا. اس کا اینڈ سن لے آپ. بادشاہ سے کہا طوفان آئے گا,
चिराग नहीं बुझेगा। बादशाह तूफान का इंतजार करने लगा, तूफान आया, बादशाह बाहर निकला तो खेमे सबके उड़ गए थे। देखा कि एक चिराग जल रहा है, एक चिराग जल रहा है, और वहां बैठकर कुरान पढ़ने वाला कुरान पढ़ रहा है। बाबा शमसुद्दीन क्या कर रहे थे? कुरान पढ़ रहे। वहां गए, पैर पकड़ लिए, सरकार आप दुआ कर दे खिलाफत हो जाए। फरमाया तू किसी गलत जगह आ गया, यहाँ क्या है? तो कहा कि हुजूर मुझे बताया गया ख्वाब में कि जो साहिब करामत होगा उसी की दुआ कबूल होगी। कहा कि साहिब करामत बहुत लोग हैं, मैं थोड़ी। तो कहा कि तवज्जो तो करें, इससे बड़ी करामत क्या होगी कि लोगों के खेमे उड़ गए और आपका चिराग भी नहीं बुझता, ये चिराग जल रहा है। वो चिराग क्यों जल रहा था? हजरत शम्स का चिराग क्यों जल रहा था? चिराग इसलिए जल रहा था कि वो चिराग की रोशनी में कुरान पढ़ रहे थे। चिराग की, यहां तो लाइट की रोशनी में भी कुरान नहीं पढ़ते, वो लोग चिराग की रोशनी में कुरान पढ़ते। तो मेरी गुजारिश है कुरान को आम किया जाए, कुरान को आम करें, कुरान पढ़ें, कुरान पढ़ाएं। अल्लाह ताला हम सबको कुरान पढ़ने की तौफीक अता फरमाए।